वक्त पाकिस्तान ने 14 शराइत पर काम किया था, जिसके बाद पाकिस्तान को 13 पर मजीद काम करना था। फिर रिसेंटली एक और अपडेट आती है इस साल के मिड में कि पाकिस्तान ने 9 पर मजीद काम कर लिया है, बाकी रह जाती हैं। इस सिलसिले में हमने देखा कि पाकिस्तान ने कानून साजी भी की है FATF के मामले पर, लेकिन अब ये खबर आई कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है। मतलब ये कि जो 12 वोट दरकार थे मजीद ममालिक के पाकिस्तान को व्हाइट लिस्ट में जाना है, वो वोट पाकिस्तान को हासिल नहीं हुए। जनरल साहब बताइएगा किस तरह से देख रहे हैं आप इस फैसले को, ये ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया पाकिस्तान को, मतलब ये कि 12 वोट जो पाकिस्तान को दरकार थे वो नहीं मिले पाकिस्तान को। ये बिल्कुल ठीक है कि वो जो वोट हमें जितने दरकार थे वो नहीं मिले, अगर मिल जाते तो वो नेचुरली मामला सीधा हो जाता। लेकिन हमें ये भी देखना चाहिए कि 27 में से हमने 21 नुकात के ऊपर वो भी पूरा अमल नहीं किया, बाज के ऊपर पूरा है और बाज में आप देखिए कि पार्शल है, और 6 नुकात वो हैं जिन पे अमल किया ही नहीं। इसका मतलब ये है कि एक हमारा क्लेम कि हमें व्हाइट लिस्ट में ले जाएं, उसमें भी कुछ कमी थी। हम बिल्कुल बड़े कॉन्फिडेंटली ये नहीं कह सकते थे कि जनाब हमने सब कुछ कर दिया तो अब आप ये ना करें। तो एक तो ये इशू मौजूद है। दूसरा, हमें हमेशा ज़हन में रखना चाहिए कि ये FATF हो या यूनाइटेड नेशन के जितने ज़ैली अदारे हैं, ये बड़ी ताकतों ने अपने लिए रखे हुए हैं कि अपने आप को असर्ट करने के लिए, अपनी कुव्वत का मुजाहरा करने के लिए। पाकिस्तान के खिलाफ कोई सबूत नहीं आया था जहां हमें ये कहा गया हो कि ये आपकी मनी लॉन्ड्रिंग पकड़ी गई और फलां जगह टेरर फंडिंग हुई, लिहाजा हमने आपको इस लिस्ट में डाल दिया। ये नहीं हुआ था। लेकिन उसके बरक्स अगर आप देखें तो भारत की जो चीजें सामने आ रही हैं, 44 बैंकों का आया कि जनाब उन्होंने $1.53 बिलियन की मनी लॉन्ड्रिंग की है, बड़े सस्पिशियस किस्म के उनके ट्रांजैक्शंस हैं। उसके साथ आप देखिए कि उसके बाद ये दाइश से उनके ताल्लुक निकल आया कि ये टेररिज्म वगैरह का किस्सा आ गया कि जो श्रीलंका में वाकया हुआ उसमें भी इनके लोग मुलव्वस थे। कहा जाता है अफगानिस्तान में ये फॉरेन पॉलिसी ने इनको सारी चीज सामने लेके फॉरेन पॉलिसी मैगजीन। उसके अलावा आप देखिए कि ये खबर पिछले 2 साल से चल रही है कि जो भारत की कंपनियां हैं बाद उनके ताल्लुक दाइश से हैं, क्योंकि ये उनको स्पेयर पार्ट्स वगैरह मुहैया करते हैं, सीरिया में करते रहे। अब ये बातें पाकिस्तान नहीं कर रहा, हालांकि पाकिस्तान के पास शवाहिद मौजूद हैं, लेकिन ये सारे इंटरनेशनल मीडिया आपको दे रहा है। तो आप देख लीजिए FATF तो नहीं हिला उस पर, भारत को तो किसी ने नहीं पूछा। तो ये भी जहन में रखिए कि हमने इस चीज को लिया था जब हमें FATF ने इस पे कहा, हमने कहा जी ठीक है हमने काम करना है, हमारा अपना फाइनेंशियल सिस्टम अगर मजबूत हो जाए, साफ हो जाए, बिल्कुल हम पे कोई उंगली ना उठा सके तो ये हमारा फायदा है। लिहाजा हमने मेहनत करनी शुरू की। तो मुनासिब यही है कि हम बाकी के भी पॉइंट से पूरी तरह अमल करें अपने मफाद में, क्योंकि हमें इस तरह की रियायत नहीं मिलेगी वहां पे जो भारत को मिली हुई है। और ये बिल्कुल आज वाज़ेह आपके सामने कि भारत की जितनी चीजें सामने आई हैं, अगर पाकिस्तान का इस तरह होता तो पाकिस्तान को तो यहाँ ब्लैक लिस्ट में सीधा डाला होता। तो ये मेरा ख्याल है ये सूरत हाल ऐसी है, हमें बाकी पॉइंट्स पे पूरी तरह अमल करने के लिए तैयार रहना चाहिए और उधर तवज्जो देनी चाहिए। NBC पाकिस्तान के इक़दामात का बगौर मुताला और जायजा करने के लिए इनहांस्ड फॉलोअप लिस्ट में डाला गया था, और उसमें ये रिपोर्ट में आया था कि पाकिस्तान ने अभी भी बहुत सी चीजों पर काम करना है। वाला बाजा कानून साजी होगी, लेकिन अमल दरामद उस तरह से एग्जाम्पल्स के तौर पर सामने नहीं आ सका। वो भी मुतासिर हो सकती है आज के फैसले पर, मतलब वो भी असरअंदाज हुई होगी। देखिए बहुत अफसोसनाक फैसला है, मेरा ख्याल है हमारी नाकामी है, हमारी बड़ी नाकामी है। हमने FATF के बारे में लॉ मंजूर कराए, लड़े आपस में, एक दूसरे को मुल्क दुश्मन का हमने ब्लैकमेल किया हमने पार्लियामेंट को, और पार्लियामेंट से लॉ मंजूर करा के हमने ज़बरदस्ती बिलजबर उनका इम्प्लीमेंटेशन करने की कोशिश की लेकिन हमने एग्जीक्यूटिव लेवल पे कुछ नहीं किया। सीधी बात ये। फिर हमने FATF में लॉबिंग नहीं की। हमें याद है कि जब हमारा प्राइम मिनिस्टर बहुत खूबसूरत कपड़ों में डिज़ाइनर सूट में गए थे अमेरिका, नीले कपड़ों में, तो वहाँ उन्होंने कहा था प्रेस टॉक में प्रेसिडेंट ट्रम्प से कि हमें निकलवाएं से आप ब्लैक लिस्ट से और ग्रे लिस्ट से, और उन्हें यकीन दिलाया था। उन्होंने सारसी का वादा भी किया था कश्मीर पर, लेकिन दोनों वादे झूठे साबित हुए, क्योंकि जनरल साहब ने बहुत क्लियर कर दिया है कि मुफादात कहाँ हैं। हमारे वजीर खारजा ने पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा था कि हमने लॉ मंजूर कर लिया है, अब हम वाइट लिस्ट में आ जाएंगे। कहाँ गया वो वादा? किस तरह आप उसको ले रहे थे? उसको अब भी बहुत हल्का ले रहे थे। आपको तो क्या आप खाली कानून पास करने के बाद आप गो थ्रो कर जाएंगे? ऐसा नहीं होता। ये FATF है जहां अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस सब भारत के हामी हैं। आपके हामी 3 होते हैं टोटल जो आपको बचाते हैं ब्लैक लिस्ट में जाने से। आपको 12 वोट चाहिए थे, आप 12 वोट हासिल नहीं कर पाए इन तमाम तरह इक़दाम के बावजूद। तो आपको पहले जवाब देना होगा कि हुआ क्या, फिर ये जवाब देना होगा आपने कितने वोट लिए, फिर जवाब देना होगा कि आपको वोट किसने दिए।
اور کس نے نہیں دیے. یہ بات کلیئر کرنا پڑے گی آپ کو. بہت ہو گیا یہ چھپن چھپائی کا کھیل FATF کے نام کے اوپر. پاکستانیوں نے اپنے گھروں کو ٹھیک کرنا ہے. یہ بات بہت پہلے سے کہہ رہے تھے. افغان جہاد سے ہم کہہ رہے تھے کہ یہ گڑبڑ ہو جائے گی اور گڑبڑ ہو گئی. اب آپ جتنا بھی خوشامد کرتے رہیں, جتنے بھی ڈورے ڈالتے رہیں, آپ عطاب میں آئے ہوئے ہیں. اور جب تک امریکہ اور فرانس تیار نہیں ہوں گے کوئی آپ کو 12 ووٹ نہیں دے گا. عادل, انٹرنل پالیٹکس پاکستان کی اپنی اور انٹرنیشنل پالیٹکس, اس کا کتنا امپیکٹ گیا ہے آج کے اس ڈیسیژن پر؟ دیکھیں, ایک تو یہ ڈیسیجن انڈرسٹوڈ تھا جب انہوں نے انہانسڈ فالو اپ لسٹ پہ ڈالا 12 اکتوبر کو, تو اٹ واز تقریباً 90% یہی طے ہو گیا تھا کہ پاکستان نے گرے لسٹ پہ رہنا ہے. اب جو NBC نے بات کی, میں 100% اس سے ایگری کرتا ہوں. اس وقت جو انٹرنیشنل ڈائنامکس ہے, انٹرنیشنل پالیٹکس ہے, وہ پرفیکٹلی سوٹ کر رہی تھی کہ پاکستان گرے لسٹ سے نکل آئے. لیکن جس طرح سے ہم نے اپنی فارن پالیسی کو ڈیل کیا, ہم نے تڑیاں لگائیں. پہلی تڑی یہ لگائی کہ انڈیا اور پاکستان میں ٹرمپ ثالثی کے لیے تیار ہے کشمیر کے معاملے میں. دوسری تڑی ہم نے یہ لگائی کہ ہم جو ہیں وہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان معاملات حل کرنے کے لیے ہم اس میں ثالثی کریں گے. دیکھیں, اس سے ہوتا یہ ہے, جب تک سعودی عرب آپ کے ساتھ نہیں ہے, گلف کنٹریز آپ کے ساتھ نہیں ہے, US آپ کے ساتھ نہیں ہے, آپ نے FATF سے نہیں نکلنا. ہم نے تڑی لگا کے سعودیز کو بھی ناراض کر دیا. دیکھیں, فورن افیئرز جو ہے نا, آج بھی آپ شاہ محمود صاحب کی سٹیٹمنٹ سن لیں کہ جس طرح وہ کہہ رہے تھے نواز شریف کو واپس لائیں گے. میں آپ کو گارنٹی دے کر کہتا ہوں کہ برٹن ول ناٹ بی ہیپی. تو ہم انہیں بھی اب ناراض کرنے جا رہے ہیں, جو کہ ہمارے حق میں بالکل بہتر نہیں ہے. ہم نے کیا کیا کہ FATF کے معاملے میں دیکھیں, ہم نے جو افغانستان میں کیا, ٹرمپ وہاں پہ بیٹھ کے پوری US ایڈمنسٹریشن اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پاکستان کی تعریف کرتے نہیں تکتی. کیا وجہ ہے کہ ہم نے اس کو ایکسپلائٹ نہیں کر پائے اپنے فیور میں. جو ہم نے US کو فیور دیا افغانستان میں, وہ امپاسبل بات تھی. جہاں تک اس وقت پیس پروسیس پہنچ چکا ہے پاکستان کے بغیر, وہ امپاسبل تھا. لیکن انٹرنیشنل ڈائنامکس میں جو ہمارے فیور میں جانی چاہیے تھی چیزیں, وہ ہمارے اگینسٹ کیوں چلی گئیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے فارن پالیسی کو جس طرح سے ہینڈل کیا, وہ اب ہمارے اگینسٹ ساری چیزیں جو ہیں وہ FATF میں جاتے. دیکھیں, یہ آن دا ڈے نہیں ہوتا کہ جی آپ کنونس کر لیں 12 ممالک کو, اور وہ آپ کو 3 ممالک ہیں, چائنا ہے, ٹرکی ہے اور ملیشیا ہے, جن پر آپ نے کام کیا ہوا ہے, جو بلیک لسٹ میں آپ کو نہیں جانے دیتے. لیکن یہ 12 جو ممالک ہیں, یہ آپ کو کبھی گرے لسٹ سے نکلنے نہیں دیں گے جب تک کہ آپ کی فورن پالیسی میں وہ والے بلنڈرز آپ بند نہ کر دیں. یہاں سے تڑیاں لگا کے ہم کہہ دیتے ہیں, اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جو جس کا کام اسی کو سانجھے. تو فارن افیئرز کو ڈیل کرنا جو ہے وہ آپ ایسے, آپ کل ہنر ابانی کھر سے بڑی تفصیلی گفتگو اپنے پروگرام میں کی, آپ کے کان کھڑے ہو جائیں گے. ہم بالکل سوئے ہوئے ہیں. FATF کا یہ اجلاس جو ہے, ہم ایک ہفتہ پہلے جی میں اس کو کال کر لوں گا, اس کو کال کر لوں گا. یہ آپ ہلکے کا الیکشن نہیں لڑ رہے خدا کے لیے. جو انٹرنیشنل ڈائنامکس ہے اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے. ہمیں سعودیز کے ساتھ اپنے ریلیشنز نارملائز کرنے ہوں گے, گلف کنٹریز کے ساتھ کرنے ہوں گے, اور US کو اس پر آمادہ کرنا ہوگا کہ جناب آپ انڈیا سے جس طرح بھی ڈیل کر رہے ہیں, لیکن یہ FATF والے معاملے میں انٹرنیشنل امپیکٹ کیا ہے عادل, وہ آپ نے ایکسپلین کیا. ذرا میں ابراہیم سے بات کروں. ابراہیم, اگر بر وقت قانون سازی ہو جاتی تو ان قوانین پر عمل درآمد کرنے میں ہمیں کچھ نہ کچھ پیش رفت نظر آتی. یہ ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں کہ ہمیں آج کا یہ فیصلہ سننا پڑ رہا ہے؟ دیکھیں, ایک طرف تو APG نے یہ کہا تھا کہ اچھی پیش رفت ہے آپ کی, پھر آپ کو انہانسڈ فالو اپ میں بھی شامل کر لیا انہوں نے. اب یہ جو خبریں ہم چلا رہے ہیں, خبریں بھی ہم بڑی سلیکٹیو سے چلاتے ہیں کہ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے بڑی پیش رفت دکھائی ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ آپ کو گرے لسٹ میں دکھایا جا رہا ہے, رکھا جا رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے ٹیرر فائنانسنگ پہ اور جو منی لانڈرنگ ہے اس کے خلاف کچھ کام تو کیا ہے, قانون سازی بھی کی ہے, لیکن اس سے زیادہ ہمارا جو فیلئر ہے وہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ہے. 4-5 دن پہلے ہم نے اخبارات میں آپ کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا بیان پڑھا تھا, اور اس میں انہوں نے قوم کو خوشخبری سنائی تھی کہ ہم گرے لسٹ سے نکلنے والے ہیں. بڑے بڑے اس کے اوپر پروگرام بھی ہوئے. اب ایک سعودی عربیہ کا ووٹ ہے, ایک GCC کا الگ سے ووٹ ہے FATF میں. 3 ووٹ تو ہمارے آٹو پائلٹ پر لگے ہوئے ہوتے ہیں. ظاہر ہے چائنا ہے ہمارا, وہ ٹرکی ہے, ملیشیا میں جب تک وہ مہاتیر محمد تھے. ابھی تو یہ پتہ چلے گا کہ ووٹس کس کس کے آئے, تو پتہ چلے گا کہ ملیشیا کی اس مرتبہ کیا پالیسی رہی, کہ ظاہر ہے ابھی مہاتیر محمد تو نہیں ہے وہاں پہ پرائم منسٹر. تو ہم نے ان 3 ملکوں کے علاوہ ہمارے شاہ محمود قریشی صاحب نے کیا سفارتکاری کی؟ کیا آپ کو کوئی ان کا فرانس کا دورہ نظر آیا؟ کیا آپ کو ان کا کوئی جرمنی کا دورہ نظر آیا؟ ایک دورہ انہوں نے وہ کیا چائنا کا, لیکن اس کا بھی کچھ ہلکے یہ کہتے ہیں پس منظر یہ تھا کہ سعودی جو ہیں وہ ناراض ہو گئے تھے, تو وہ اپنی جو ہے وہ چین گئے اور ان سے انہوں نے کہا کہ
अगर मेरे कोई प्रेशर ऐसा आता है कि वो सऊदी अगर ये कहते हैं कि हटाया जाए वजारत खारजा को तो थोड़ी सी मेरी हेल्प की जाए। कुछ हल्के ये भी दावा करते हैं कि वो चीन का दौरा जो है उसका एक पर्पस जो है वो ये भी था। बाकी किस जगह पे जाके आपने सफारतकारी की है, फेब से लेकर अक्टूबर 21 तक आपके पास टाइम था, लेकिन मेरी नज़र से तो कोई ऐसी खबर नहीं गुजरी कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो किसी मुल्क में गए और उन्होंने वहाँ कोई सफारतकारी की हो। तो ये हमारी सारी एफर्ट्स जो हमारे इदारों ने की थी, गवर्नमेंट ने भी इसके ऊपर काम किया है, लेकिन उसके बावजूद ये हमारा जो है एक सफारती फेलियर है। और ये इससे हमें बाज आना चाहिए कि ये जो हर दफ़ा हम एक नैरेटिव ये बनाते हैं ना कि हमारी बड़ी कामयाबी कि हम ब्लैक लिस्ट में जाने से बच गए, ग्रे लिस्ट में, तो ब्लैक लिस्ट में तो हम जा ही नहीं सकते। हमें तो चाइना जो है वो यूएन में हमारे हर इशू के ऊपर टेक्निकल वोट लगा देता है, तो वो तो ज़ाहिर वीटो हो जाता है मामला। तो यहाँ पे तो 3 वोट चाहिए, वो 3 वोट हमें मिल जाते हैं। अभी ये बड़ा इंपॉर्टेंट है इसमें देखना कि ये पहले तो फॉरेन ऑफिस ने कहा था कि सऊदी अरेबिया ने हमारे खिलाफ जो वोट आपने डिप्लोमेसी के हवाले से बात की, लेकिन ये जीसीसी का वोट और सऊदी अरब का वोट किधर गया है?